अस्सलाम वालेकुम। मेरी ज़िंदगी एक दीवार है जिसका पलस्तर मैं नाखूनों से खुरचता रहता हूँ। कभी चाहता हूँ कि इसकी तमाम ईंटें पर कंधा कर दूँ, कभी ये जी में आता है कि इस मलबे के ढेर पर एक नई इमारत खड़ी कर दूँ। ये थे मंटो। मंटो उर्दू अदब का वो सितारा थे जिन्होंने समाज के पर्दे हटाकर सच्चाई को बयान किया, लेकिन ये सच्चाइयाँ इनकी अपनी ज़िंदगी पर भी भारी पड़ गई। शराब नोशी ने इनकी सेहत को नुकसान पहुंचाया और समाजी तनकीद ने इनके ज़हन को बेचैन कर दिया। आज हम जानेंगे कैसे मंटो की ज़िंदगी के तल्ख हालात और शराब नोशी इनके अंजाम का सबब बने। मंटो की ज़िंदगी इनके अफसानों की तरह न सिर्फ ये कि दिलचस्प बल्कि मुख्तसर भी थी। महज 42 साल 8 माह और 4 दिन की छोटी सी ज़िंदगी का बड़ा हिस्सा मंटो ने अपनी शरायत पर निहायत लापरवाही और लाउबालीपन से गुजारा। उन्होंने ज़िंदगी को एक बाजी की तरह खेला और हार कर भी जीत गए। अपनी तकरीबन 20 साल अदबी ज़िंदगी में मंटो ने 270 अफसाने, 100 से ज़ायद ड्रामे, कितनी ही फिल्मों की कहानियाँ और मुकालमे और ढेरों नामवर और गुमनाम शख्सियात के खाके लिख डाले। 20 अफसाने तो उन्होंने सिर्फ 20 दिनों में इखबारात के दफ्तर में बैठकर लिखे। इनके अफसाने अदबी दुनिया में एक तहलका मचा देते थे। इन पर कई बार फहाश निगारी के मुकदमात चले और पाकिस्तान में 3 महीने की कैद और 300 जुर्माना भी हुआ। फिर इसी पाकिस्तान ने इनके मरने के बाद इनको मुल्क के सबसे बड़े सिविलियन अवार्ड निशान इम्तियाज से नवाजा। जिन अफसानों को फहाश करार देकर इन पर मुकदमे चले, इनमें से बस कोई एक भी मंटो को जिंदा जावेद बनाने के लिए काफ़ी था। मंटो ने ख्याली किरदारों की बजाय समाज के हर तबके और हर तरह के इंसानों की रंगारंग जिंदगियों को इनकी नफ्सियाती और जज्बाती तहदारियों के साथ अपने अफसानों में मुंतकिल करते हुए माशरे के मकरू चेहरे को बेनकाब किया। मंटो के पास माशरे को बदलने का ना तो कोई नारा है। एक माहिर हकीम की तरह वो मरीज की नब्ज देख कर इसका मर्ज बता देते हैं। अब इसका इलाज करना है या नहीं, और अगर करना है तो कैसे करना है, ये सोचना मरीज और इसके लवाहकीन का काम है। सआदत हसन मंटो 11 मई सन 1912 को लुधियाना के कस्बे संबराला के एक कश्मीरी घराने में पैदा हुए। इनके वालिद का नाम मौलवी गुलाम हुसैन था और वो पेशे से जज थे। मंटो इनकी दूसरी बीवी से थे और जब ज़माना मंटो की तालीम तरबियत का था, वो रिटायर हो चुके थे। मिजाज में सख्तगिरी थी, इसलिए मंटो को बाप का प्यार नहीं मिला। मंटो बचपन में शरीर और तालीम की तरफ से बेपरवाह थे। मैट्रिक में 2 बार फेल होने के बाद 3rd डिवीज़न में इम्तहान पास किया। वो उर्दू में फेल हो जाते थे। बाप की सख्तगिरी ने इनके अंदर बगावत का जज्बा पैदा किया। ये बगावत सिर्फ घर वालों के ख़िलाफ़ नहीं थी, बल्कि इनके दायरा में ज़िंदगी के तमाम मुस्लिमा उसूल आ गए। जैसे उन्होंने फ़ैसला कर लिया हो कि उन्हें ज़िंदगी अपनी और सिर्फ अपनी शराइत पर जीनी है। मैट्रिक के बाद उन्हें अलीगढ़ भेजा गया, लेकिन वहाँ से ये कहकर निकाल दिया गया कि इनको दस्त की बीमारी है। वापस आकर उन्होंने अमृतसर में, जहाँ इनका असल मकान था, एफए में दाखिला ले लिया। पढ़ते कम और आवारागर्दी ज़्यादा करते। एक रईसज़ादे ने शराब से तारुफ कराया और मौसूफ को जुए का भी चस्का लग गया। मंटो ज़्यादा दिन कोई शौक नहीं पालते थे। तबीयत में इज़्तिराब था। मंटो का अमृतसर के होटल शेराज में आना जाना था। वहाँ इनकी मुलाकात बारी से हुई। वो इस वक्त अखबार मसावात के एडिटर थे। वो मंटो की ज़हानत और इनके दाखिली इंतशार को भाप गए। उन्होंने निहायत मुखलिसाना अंदाज में मंटो को सहाफ़त की तरफ माइल किया। मंटो ने बाद में खुद एतराफ़ किया कि अगर इनको बारी साहब ना मिलते तो वो चोरी या डाके के जुर्म में किसी जेल में गुमनामी की मौत मर जाते। सन 1935 में मंटो बम्बई चले गए। अदबी हलकों में बतौर अफसाना निगार इनका तारुफ हो चुका था। इनको पहली मुलाजमत हफ्तावार पारस में मिली। तनख्वाह 40 रुपए माहवार थी, लेकिन महीना में मुश्किल से 10-15 रुपए ही मिलते थे और इसी मुलाजमत के बल पर इनका निकाह एक कश्मीरी लड़की सफिया से हो गया, जिसको उन्होंने कभी नहीं देखा था। ये शादी माँ के इसरार पर हुई। मंटो की मफरूज़ा बदअतवारियों की वजह से अकरबा ने इनसे कतई ताल्लुक़ कर लिया था। हकीकी बहन बम्बई में मौजूद होने के बावजूद निकाह में शरीक नहीं हुई। बम्बई में क़याम के दौरान मंटो ने रेडियो के लिए लिखना शुरू कर दिया। इनको 1940 में ऑल इंडिया रेडियो दिल्ली में मुलाजमत मिल गई। यहाँ राशिद चंदर और उपेंद्र नाथ भी थे।
منٹو نے ریڈیو کے لیے 100 سے زائد ڈرامے لکھے۔ منٹو کسی کو خاطر میں نہیں لاتے تھے۔ اپندر ناتھ اور راشد سے برابر ان کی نوک جھونک چلتی رہتی۔ ایک بار منٹو کے ڈرامے میں اپندر ناتھ اور راشد کی سازش سے رد و بدل کر دیا گیا اور بھری میٹنگ میں ان کی نکتہ چینی کی گئی۔ منٹو اپنی تحریر میں ایک لفظ بھی اصلاح گوارا نہیں کرتے تھے۔ گرما گرمی ہوئی، لیکن فیصلہ یہی ہوا کہ اصلاح شدہ ڈرامے ہی نشر ہوگا۔ منٹو نے ڈرامے کا مسودہ واپس لیا، نوکری کو لات ماری اور بمبئی واپس آ گئے۔ بمبئی آ کر منٹو نے فلم خاندان کے شہرت یافتہ ڈائریکٹر شوکت رضوی کی فلم نوکر کے لیے مکالمے لکھنا شروع کر دیے۔ انہیں پتہ چلا کہ شوکت کچھ اور لوگوں سے بھی مکالمے لکھوا رہے ہیں۔ یہ بات منٹو کو بری لگی اور وہ شوکت کی فلم چھوڑ کر 100 روپے ماہوار پر بطور مکالمہ نویس فلم فتان چلے گئے۔ یہاں ان کی دوستی اشوک کمار سے ہو گئی۔ اشوک کمار نے بمبئی ٹاگیز خرید لی تو منٹو بھی ان کے ساتھ بمبئی ٹاگیز چلے گئے۔ اس عرصے میں ملک تقسیم ہو گیا تھا، فرقہ وارانہ فسادات شروع ہو گئے تھے اور بمبئی کی فضا بھی کشیدہ تھی۔ صفیہ اپنے عزیزوں سے ملنے لاہور گئی تھی اور فسادات کی وجہ سے وہیں پھنس گئی تھی۔ ادھر اشوک کمار نے منٹو کی کہانی کو نظر انداز کر کے فلم محل کے لیے کمال امروہی کی کہانی پسند کر لی تھی۔ منٹو اتنے بددل ہوئے کہ ایک دن کسی کو بتائے بغیر پانی کے جہاز سے پاکستان آ گئے۔ پاکستان میں تھوڑے دن ان کی آوبھگت ہوئی، پھر ایک ایک کر کے سب آنکھیں پھیرتے چلے گئے۔ پاکستان پہنچنے کے کچھ ہی دنوں بعد ان کی کہانی ٹھنڈا گوشت اور کالی شلوار پر فحاشی کا الزام لگا اور منٹو کو 3 ماہ کی قید اور 300 جرمانہ کی سزا ہوئی۔ اس پر کتا بھی نہیں بھونکا۔ سزا کے خلاف پاکستان کے ادبی حلقوں سے کوئی احتجاج نہیں ہوا، الٹے کچھ لوگ خوش ہوئے کہ اب دماغ ٹھیک ہو جائے گا۔ اس سے پہلے بھی ان پر اسی الزام میں کئی مقدمے چل چکے تھے، لیکن منٹو سب میں بچ جاتے تھے۔ سزا کے بعد منٹو کا دماغ ٹھیک تو نہیں ہوا، سچ مچ خراب ہو گیا۔ لوگ انہیں پاگل خانے چھوڑ آئے۔ اس بے کسی ذلت خواری کے بعد منٹو نے ایک طرح سے زندگی سے ہار مان لی۔ شراب نوشی حد سے زیادہ بڑھ گئی۔ آمدنی کا کوئی ذریعہ کہانی بیچنے کے سوا نہیں تھا۔ اخبار والے 20 روپے دے کر اور سامنے بیٹھا کر کہانی لکھواتے۔ خبریں ملتی کہ ہر شناسہ اور غیر شناسہ سے شراب کے لیے پیسے مانگتے ہیں۔ بچی کو ٹائیفائڈ ہو گیا، بخار میں تپ رہی تھی، گھر میں دوا کے لیے پیسے نہیں تھے، بیوی پڑوسی سے ادھار مانگ کر پیسے لائی اور ان کو دی کہ دوا لے آئیں۔ وہ دوا کے بجائے اپنی بوتل لے آئے۔ صحت دن بدن بگڑتی جا رہی تھی، لیکن شراب چھوڑنا تو دور، کم بھی نہیں ہو رہی تھی۔ وہ شاید مر ہی جانا چاہتے تھے۔ 18 اگست 1954 کو انہوں نے ظفر زبیری کی آٹوگراف پر لکھا تھا، جو کہ ان کے خطبہ پر بھی لکھا ہے: یہاں سعادت حسن منٹو دفن ہے، اس کے سینے میں افسانہ نگاری کے سارے اسرار و رموز دفن ہیں۔ وہ اب بھی منو مٹی کے نیچے سوچ رہا ہے کہ وہ بڑا افسانہ نگار ہے یا خدا۔ اسی طرح ایک جگہ لکھا: اگر میری موت کے بعد میری تحریروں پر ریڈیو لائبریریوں کے دروازے کھول دیے جائیں اور میرے افسانوں کو وہی رتبہ دیا جائے جو اقبال مرحوم کے شعروں کو دیا جا رہا ہے، تو میری روح بے چین ہو جائے گی، اور میں اس بے چینی کے پیش نظر اس سلوک سے بے حد مطمئن ہوں جو مجھ سے رواں رکھا گیا ہے۔ دوسرے الفاظ میں منٹو کہہ رہے تھے: ذلیلوں، مجھے معلوم ہے کہ میرے مرنے کے بعد تم میری تحریروں کو اسی طرح بوسے دو گے اور آنکھوں سے لگاؤ گے جیسے مقدس صحیفوں کو لگاتے ہو، لیکن میں لعنت بھیجتا ہوں تمہاری اس قدردانی پر۔ مجھے اس کی کوئی ضرورت نہیں۔ 17 جنوری کی شام کو منٹو دیر سے گھر لوٹے۔ تھوڑی دیر کے بعد خون کی قے کی۔ رات میں طبیعت زیادہ خراب ہوئی تو ڈاکٹر کو بلایا گیا۔ اس نے ہسپتال لے جانے کا مشورہ دیا۔ ہسپتال کا نام سن کر بولے: اب بہت دیر ہو چکی ہے، مجھے ہسپتال نہ لے جاؤ۔ تھوڑی دیر بعد بھانجے سے چپکے سے کہا: میرے کوٹ کی جیب میں 3.5 روپے ہیں، ان میں کچھ پیسے لگا کر مجھے وسکی منگا دو۔ وسکی منگائی گئی۔ کہا: 2 پیگ بنا دو۔ وسکی پی تو درد سے تڑپ اٹھے اور گشی تاری ہو گئی۔ اتنے میں ایمبولینس آئی۔ پھر وسکی کی فرمائش کی۔ 1 چمچہ وسکی منہ میں ڈالی گئی، لیکن ایک قطرہ بھی حلق سے نہیں اتری، سب منہ سے بہہ گئی۔ ایمبولینس میں ڈال کر ہسپتال لے جایا گیا۔ راستے میں ہی دم توڑ گئے۔